कलीम अल्लाह के रूपारा, नबी के आशिकों मोहम्मद हबीबुल्लाह के रूपारा, मोहम्मद रहमतुल्लाह के रूपारा, मोहम्मद कमाल अल्लाह के रूपारा, मोहम्मद जमाल अल्लाह के रूपारा, मोहम्मद मसीहत अल्लाह के रूपारा। अभी कुरान में पर पे लेके आओ मैं आपको 14 के नामों में 12 की हकीकत का जज्बा दिखाऊं। ला नबी बाद अहमद के रूपारा, अली बिन नबी तालिब के रूपारा, फखरे हाजरा सैयदा के रूपारा, इमाम हसन मुस्तफा के रूपारा, इमाम हुसैन शहीद के रूपारा, अली ज़ैन आबिदीन के रूपारा, इमाम मोहम्मद बाकर के रूपारा, इमाम जाफर सादिक के रूपारा, इमाम मूसा काज़िम के रूपारा, इमाम अली रज़ा के रूपारा, बैठे हो या चले गए हो, इमाम मोहम्मद जवाद के रूपारा, इमाम हसन अस्करी के रूपारा, इमाम अली मकी के रूपारा, इमाम मोहम्मद मेहदी के रूपारा। मेरा जुब मजमा अभी कुरान में पे लेके आओ। कुरान में मूसा के असा से बनने वाले रस्ते पारा, कुरान में मूसा की कौमें है पारा, कुरान में यकूब के बेटे है पारा, एक दिन के घंटे है पारा, एक रात के घंटे है पारा। आप टाइम देखो घड़ी में हिस्से है पारा, बंदे चुप हो गए। ला इलाहा इल्लल्लाह के रूपारा, मोहम्मद रसूलुल्लाह के रूपारा, अलीजन वलीउल्लाह के रूपारा। सारे क्या कहने आपकी मार्फत में, जियो सलामत रहो मौला, आपकी मार्फत में और इजाफा। जो बंदे रात के अंधेरे में अपनी नींदें छोड़ के फजाइल अहले बैत में हाथ बुलंद कर रहे हैं, मैं मिंबर पे हाथ बांध के बीबी से गुजारिश कर रहा हूँ कि बीबी इन उठे हुए हाथों को जिंदगी में कभी किसी कमीने का मोहताज ना करना। बीबी इन उठे हुए हाथों को बाद ज़ुहूर इमाम की नलैन पर लगने के काबिल बना। कोई बड़ा जाकिर नहीं, कोई बड़ा खतीब नहीं, कोई बड़ा आलम नहीं, तालिबे इल्म होने की हैसियत से आपके सामने कुरान की एक आयत मौज़ूए गुफ्तगू रखी। खुदा कुरान में कहता है इसका रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, कह दिया तुम्हारे रब ने कि जमीन पर एक खलीफा बनेगा। खुदा ने आदमियत की हिदायत के लिए आदम को हाथी बना के दुनिया में भेजा। बोलो बोलो जो नीचे होकर बैठे हो, खुदा ने आदम को दुनिया में भेजा। मैंने कोई रिवायत तो नहीं पढ़ी, बंदे हैरान हो गए, मैंने कुरान की आयत पढ़ी। खुदा कुरान में कहता है इसका रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ि खलीफा, कह दिया तुम्हारे रब ने जमीन पर एक खलीफा बनेगा। खुदा ने आदम को बनाया, बना के रख दिया। खुदा ने आदम को बनाया, बना के रख दिया, अभी सजदा नहीं करवाया। फ्रंट वाले बंदे तो जागो मेरे साथ, सजदा कब हुआ? रिवायत नहीं पढ़ा होगा जी, कुरान की आयत पढ़ रहा हूँ। खुदा कुरान में कहता है फैज़ा सवैतु व नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़अऊ लहू साजिदीन, जब मैं इसमें अपनी रूह फूंकूं। जिसे फूंकने का नहीं पता, जिसे रूह का नहीं पता, अल्लाह जाने आपके अंदर भी तो रूह है ना। खुदा ने फरमाया जब मैं आदम में अपनी रूह फूंकूं फिर इसे सजदा करना। इसका मतलब सजदा आदम को तो हुआ ही नहीं। ओए होए होए जागना मेरे साथ जो अली के नौकर बैठे हो, मैंने जुमला पढ़ना है, बंदों के चेहरे पढ़ने हैं, कौन सा अली का नौकर कहाँ किस मयार पे बैठा है। आज तक हमें यही पता चला सजदा आदम को हुआ, सजदा आदम को हुआ। इब्लीस ने इनकार भी आदम का किया था। रमजान सब मैंने कुरान पढ़ा, खुदा कुरान में कहता है जब मैं आदम में अपनी रूह फूंकूं फिर इसे सजदा करना। जब मैं आदम में अपनी रूह फूंकूं फिर इसे सजदा करना। एक बंदा भी बोला मेरे आने का मकसद पूरा हो जाएगा। खुदा फरमाता जब मैं इसमें अपनी रूह फूंकूं, फूंक मारने के लिए लाहौर वालों कम से कम 2 होंठों की जरूरत होती है। फूंक मार शाबाश चोली के लेकर बैठे हो। खुदा कुरान में कहता है जब मैं इसमें अपनी रूह फूंकूं फिर इसे सजदा करना। और मिलके अल्लाह से पूछते हैं हाथ बांध के मेरे अल्लाह आखिर ये रूह है क्या जिस रूह का इनकार करने से एक नूरी फरिश्ता इब्लीस बन गया, जिस रूह का इनकार करने से फरिश्ता इब्लीस बन गया, जिस रूह का इनकार करने से इतनी इबादत करने वाला फरिश्ता शैतान बन गया। मैंने हाथ बांधे, मैंने कहा मेरे अल्लाह आखिर
آج یہ روح ہے کیا جس روح کا انکار کرنے سے ابلیس بنا، جس روح کا انکار کرنے سے اتنا بڑا عبادت گزار شیطان بن گیا۔ آواز پروردگار آتی ہے، انہیں قرآن کی آیت پڑھ کے سنا، قل الروح من امر ربی، روح اللہ کا امر ہے، روح اللہ کا امر ہے، روح اللہ کا امر ہے۔ پھر میں جملہ پڑھنے کا حق رکھتا ہوں، جو اللہ کے ایک امر کا انکار کرے وہ ابلیس ہوتا ہے، جو علی جیسے پورے اولو الامر کا انکار کرے۔ آپ کی کیا بات ہے؟ جو علی جیسے پورے اولو الامر کا انکار کرے۔ خدا نے فرمایا جب میں آدم میں اپنی روح پھونکوں پھر اسے سجدے میں گر جانا۔ اب چپ بیٹھے، قرآن کہتا ہے کہ سارے فرشتے سجدے میں گر گئے الا ابلیس۔ ایک تھا ابلیس جس نے انکار کیا۔ اچھا جب اس نے انکار کیا، مجھے ایک بندہ بھی بتائے ضرور یہ بیٹھا کہاں تھا؟ فرشتوں کے درمیان تھا۔ کون؟ بولو میرے ساتھ۔ فرشتہ تھا، ابلیس بنا کیسے؟ جب اس نے ایک امر کا انکار کیا، اس نے ایک امر کا انکار کیا، میں اسے سجدہ نہیں کروں گا۔ قرآن کی آیت گواہ ہے، خدا نے قرآن میں فرمایا فخرج لعنت اللہ یوم الدین، نکل میرے دربار سے، تجھ پہ میری قیامت تک کے لیے لعنت ہے، نکل میرے دربار سے، تجھ پہ میری قیامت تک کے لیے لعنت ہے۔ اچھا مجھے بتاؤ، کیا یہ خوبصورت سماعت ہے آپ کی؟ مولا آپ کی معرفت میں اور اضافہ فرمائے۔ مجھے بتاؤ، شیطان نے شاہ جی اس سے پہلے کوئی غلطی کی ہو؟ اس نے صرف ایک انکار کیا۔ خدا نے لعنت کا توق گلے میں ڈال کے، علی اصغر شاہ صاحب دعا لینے کے لیے جملہ پڑھنے لگا ہوں، خدا نے لعنت کا توق ڈال کے اسے دنیا میں بھیج دیا۔ اس نے ایک امر کا انکار کیا۔ تو آؤ مل کے اللہ سے یہ نہ پوچھے، میرے اللہ تو غفار الذنوب ہے، ستار ایوب ہے، میرے اللہ تیرا اپنا کہنا ہے بندہ 70 مرتبہ بھی غلطی کرے؟ بیٹھے ہو یا چلے گئے ہو؟ بیٹھے ہو یا چلے گئے ہو؟ شاباش جو بول رہے ہو۔ میں نے کہا میرے اللہ تیرا اپنا کہنا ہے بندہ 70 مرتبہ غلطی کرے، 70 مرتبہ گناہ کرے، پلٹ کے میں اللہ کی بارگاہ میں آئے، میں اللہ اسے بخش دیتا ہوں، میں اللہ اسے معاف کر دیتا ہوں۔ میرے اللہ شیطان نے تو پہلی غلطی کی تھی، اسے بھی بخش دیتا، اسے بھی معاف کر دیتا۔ آواز پروردگار آتی ہے، موسم تجھے نہیں پتا، حجت بھی پہلی ہے، منکر بھی پہلا ہے۔ بولو جس کے اندر علی بس رہا ہے، آواز پروردگار، یہ معیار ہے لاہور کا، کیا کہنے اٹھے ہوئے ہاتھوں میں آواز پروردگار آتی ہے، موسم تجھے نہیں پتا، حجت بھی پہلی ہے، منکر بھی پہلا ہے، حجت بھی پہلی ہے، منکر بھی پہلا ہے۔ اگر آج اس شیطان کو اس کے سجدوں کی وجہ سے بخش دیا، اگر آج اس شیطان کو اس کی عبادت کی وجہ سے بخش دیا، کل کو بڑے بڑے حجت کے منکر، بڑے بڑے حجت کے منکر، بڑے بڑے حجت کے منکر نمازوں کے ٹوکرے اپنے سر پہ لا کے رکھ کے کہیں گے میرے اللہ اسے بھی بخش دیا تھا، ہمیں بھی بخش دے، اسے بھی معاف کر دیا تھا، ہمیں بھی معاف کر دے۔ میں دنیا کو بتا رہا ہوں کہ میں اللہ اپنے منکروں کو معاف کر سکتا ہوں، لیکن اپنی حجت کے منکر کو معاف نہیں کرتا۔ میں اللہ اپنے منکروں کو تو معاف کر سکتا ہوں، لیکن اپنی حجت کے منکر کو اگر اجازت دیتے ہو تو میں اللہ کی ان حجتوں میں فرق بتاؤں۔ اچھا پڑھوں یا چھوڑ دوں؟ سارے بولو پڑھوں یا چھوڑ دوں؟ تھوڑی سی احمد فرمائیے گا۔ ابھی قرآن منبر میں لے کے خدا قرآن میں کہتا ہے کہ جب تک حجتیں رہیں تب تک معجزات رہے۔ حجت چلی گئی، پیچھے معجزہ چلا گیا۔ آپ ہاتھ باندھ کے میرے سامنے چپ ہو کے بیٹھ گئے ہو، خدا قرآن میں کہتا ہے حجت رہی، معجزہ رہا۔ حجت چلی گئی، پیاشا جی معجزہ چلا گیا۔ دلیل دوں؟ قرآن کہتا ہے کہ
موسیٰ کے پاس عصا کا معجزہ تھا جو محنت پہ بولنے کے عادی تھے، لیکن جب تک موسیٰ تھے عصا معجزہ دکھاتا رہا جو ماں کی گود سے مجلسوں میں آ رہے ہیں۔ داؤد کے پاس لوہے کو موم کرنے کا معجزہ تھا جب تک داؤد تھے، بولو میرے ساتھ، تب تک لوہا موم ہوتا رہا۔ ابراہیم علیہ السلام کے پاس آگ کو گلزار کرنے کا معجزہ تھا، لیکن ابراہیم تھے، معجزہ تھا۔ دکھ دل میں لے کے گھر تک جاؤں گا، آپ نے دل میں علی بھی بسایا ہوا تھا۔ علی کے فضائل کا جملہ سن کے پھر چپ کر کے بیٹھے رہے۔ علی کے نوکروں جن بندوں کی رگوں میں ولایت علی خون بن کے دوڑ رہا ہے، وہ بندے سر اٹھائیں اور اس نوکر کا اگلا جملہ وہ سن کرے۔ خدا قرآن میں کہتا ہے جب تک حجتیں رہی تب تک ان کا معجزہ رہا، حجتیں چلی گئی پیچھے معجزہ چلا گیا۔ موسیٰ تھے عصا معجزہ دکھاتا رہا، داؤد تھے لوہا موم ہوتا رہا، ابراہیم تھے آگ گلزار ہوتی رہی۔ رمضان صاحب خدا قرآن میں کہتا ہے حجت رہی معجزہ رہا، حجت چلی گئی معجزہ چلا گیا۔ اب آپ کے چہروں کی رنگت بتائے گی کون سا بندہ علی کو کس معیار پہ جا کے مانتا ہے۔ قرآن کہتا ہے حجت تھی معجزہ تھا، حجت چلی گئی معجزہ چلا گیا۔ لاہور والوں اللہ جانے اللہ کی کتنی بڑی حجت کو علی کہتے ہیں۔ آج سے 1450 سال پہلے علی کی پاک ماں کعبے کے قریب گئی تھی، دیوار پہ نشان آج بھی موجود ہے۔ کیا کہنا آپ کے، کیا کہنا؟ دیوار پہ نشان، بولو دیوار پہ نشان، دیوار پہ نشان۔ بندے کہتے ہیں جی شیعہ لکیر کے فقیر، دنیا کو ہم 1400 سال سے یہی تو بتا رہے ہیں کہ ہم صرف وہ ایک لکیر کے فقیر ہے جو علی کی آمد پہ کعبے کی دیوار پہ آئی ہے۔ نہیں تھک گیا ہے مجمع تو میں چھوڑ دیتا ہوں ان پر۔ چلے جو بندے یا علی مدد کہتے ہیں ان کے لیے ایک میں گفٹ دینے لگا ہوں۔ بندوں کو صدیاں گزر گئی، رمضان صاحب ہم پہ اعتراض کرتے ہوئے شیعہ یا علی مدد، شاہ علی مدد، شاہ علی مدد، اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ ایسی دلیل دوں کہ چھوٹے سے بچے بھی آئے سمجھے۔ جو بندے یہ کہتے ہیں شیعہ یا علی مدد، یا علی مدد، یا علی مدد کہتے ہیں، اللہ سے کیوں نہیں مانگتے؟ فقیر کا کام ہوتا ہے دروازے پہ دستک دینا۔ فقیر کا کام ہوتا ہے دروازے پہ، جس بندے کو سمجھ آ رہی وہ سر نہ ہلائی زبان سے بولے میرے ساتھ۔ فقیر کا کام ہوتا ہے دروازے پہ دستک دینا، اندر سے جو بھی آئے۔ جو بندے ماں کی گود سے مجلسوں میں آ رہے ہیں وہ تو بندے تھوڑی زحمت کرے۔ فقیر کا کام ہوتا ہے دروازے پہ دستک دینا، وہ یہ نہیں دیکھتا کون آیا، کس نے دیا، کیا دیا، وہ جو دیتا ہے فقیر چپ کر کے رکھ لیتا ہے۔ ویڈیو کیمرے کی موجودگی میں لاہور کھاڑک علی کی عزت کی قسم ہے، کھاڑک علاقے میں اس امام بارگاہ میں جو نوکر ہاتھ باندھ کے ایک دلیل دینے لگا ہے، فقیر کا کام ہوتا ہے دروازے پہ بیٹھ جانا، اندر سے جو بھی آئے وہ جو دے چپ کر کے رکھ لیتا فقیر۔ ہم پہ فتوے نہ لگاؤ، ہم بھی اللہ کے گھر سے مانگنے کے لیے گئے تھے، اب اللہ کے گھر سے سوائے ہمارے پیر کے آیا ہی کوئی نہیں۔ علی کی آمد کا نشان آج بھی موجود ہے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سعودی حکومت نے اس نشان کو مٹانے کی کوشش ہی نہیں کی؟ بڑی کی، چلے جو بندہ بڑی کہہ کے بولا نا میرے ساتھ، وہ بندہ اگلی صدر پہ چپ رہا تو میں دکھ دل میں لے کے جاؤں گا کہ آپ نے جملہ سمجھ بھی لیا تھا پھر چپ کر کے بیٹھے رہے۔ سعودی حکومت نے مختلف ممالک سے رمضان صاحب مختلف انجینئرز بلوائے، کتابیں کہتے ہیں مختلف انگریز آئے، مختلف انجینئرز آئے، انہوں نے اپنے اپنے کیمیکل لگائے، چلے گئے، واپس پلٹ کے آئے، نشان پھر ویسے کا ویسا، نشان پھر جس بندے کے دل کے اندر ولایت علی کا نشان ہے وہ بندہ سر نہیں ہلائے گا، زبان سے بولے گا میرے ساتھ۔ جو علی کے نوکر، علی کے حکمدار، علی کے چاہنے والے بیٹھے ہو، کتابیں کہتی ہیں انگریزوں نے اپنے اپنے کیمیکل لگائے، چلے گئے، واپس پلٹ کے آئے، نشان پھر ویسے کا ویسا۔ آصف صاحب انگریز گھبرا گئے، انگریز چکر آ گئے، انہوں نے کہا ہمیں نشان مٹانے کا نہ کہو، ہمیں بتاؤ نشان پڑا کب تھا، نشان پڑا کیسے تھا۔
हुकूमत को बताना पड़ गया। सदियों पहले अबू तालिब के सहन से एक मस्तूर निकली थी, दीवार ने फट के उसे रास्ता दे दिया। अंग्रेजों ने कहा हम मुसलमान नहीं बेईमान भी नहीं है, हम मुसलमान नहीं बेईमान भी नहीं है। जिन्हें रास्ते खुदा देता हो बंदे वापस नहीं लेते। क्या जिन्हें रास्ते खुदा देता है बंदे वापस नहीं लेते। खुशनूदी मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदर सलावत। अली आए अल्लाह के घर में। जो बंदा इस जुमले पे नहीं बोला उसे कोई शक है? कहाँ है अली? बोलो, गर्ज के बोला करो। एक बात, हमारा पीर तो है जो अल्लाह के घर में आया, तो फिर लोग अल्लाह के घर को सजदे करने लगे। जो मार्फत वाले बंदे बैठे हो बोलो मेरे साथ, अली आए अल्लाह के घर में। 13 रजब अली की अम्मा अल्लाह के घर में, 14 रजब अली की अम्मा अल्लाह के घर में, 15 रजब शाहजी अली की अम्मा अल्लाह के घर में। अब जुमले मेरे नहीं, अल्लामा बाकर मजलिसी के जुमले। वो लिखते हैं कि इतना बड़ा इज्तिमा हो गया 16 रजब को अल्लाह के घर के सामने। नहीं, ज़हमत फरमाओ, यानी जो दिन को बैठते हैं वो रात वालों को बताते हैं, जो रात को आते हैं वो दिन वालों को बताते हैं। ऐसे हो गया। काबे की दीवार फटी थी, बीबी अंदर चली गई है, दीवार फिर से जुड़ गई है। यानी लोग आते रहे, जो पहले बैठे थे वो आने वालों को बताते रहे। बहुत बड़ा इज्तिमा हो गया काबे के दरवाजे के सामने, बहुत बड़ा इज्तिमा हो गया अल्लाह के घर के दरवाजे के सामने। लाहौर के शरीफों अल्लामा बाकर मजलिसी को बिहारुल अनवार में लिखना पड़ा। पूरे अरब की तारीख में 2 बड़े इज्तिमा हुए हैं, एक 16 रजब को अल्लाह के घर के दरवाजे के सामने, दूसरा 18 ज़िलहज को खदीर खुम के मैदान में। आगे वो लिखते हैं कि दोनों इज्तिमा अली के सदके में है, एक दीदारे अली के लिए, दूसरा इकरारे अली के लिए। एक दीदारे अली के लिए, दूसरा इकरारे अली के लिए। 13 रजब बीबी काबे में, 14 रजब बीबी काबे में, 15 रजब बीबी काबे में। किसी दुश्मन से दुश्मन की फटी से फटी किताब की झूठी से झूठी रवायत दिखाओ कि इन 3 दिन और 3 रातों में। मैं जुमला बड़ी आहिस्ता से बड़ा जोर लगा दिया। अब मैं देखता हूँ कौन है जो जुमला सुन के मेरे साथ जोर लगाता है। 3 दिन और 3 रातें हजरत अबू तालिब की जोजा अल्लाह के घर में रही। किसी दुश्मन से दुश्मन की फटी से फटी किताब की झूठी से झूठी रवायत दिखाओ कि इन 3 दिन और 3 रातों में हजरत अबू तालिब अपनी जोजा को ढूंढने निकले। दुख लगा है उस बंदे पे जो बंदा जुमला सुन के फिर चुप करके बैठा रहा। 3 दिन और 3 रातें हजरत अली की अम्मा अल्लाह के घर में रही। मुझे बोल के बताओ, किसी तारीख की फटी से फटी किताब में दिखाओ हजरत अबू तालिब अपनी जोजा को ढूंढने निकले हो, रसूल अपनी अम्मा को ढूंढने निकले हो। मक्के वालों ने यह मंजर देखा, मक्के वाले बेचैन हो गए, मक्के वाले परेशान हो गए। मेरा खामोश मजमा, लात के मानने वाले लात से पूछे, मन्नात के मानने वाले मन्नात से पूछे, उस्सा के मानने वाले उस्सा से पूछे। इन्होंने कहा ऐसे तो नहीं चलेगा, ये बीबी अल्लाह के घर में गई है, कहीं भी दीवार के जरिए से है, जबकि अल्लाह के घर के दरवाजे के ताले की चाबी भी इन्हीं के घर में पड़ी हुई है। मक्के वाले बेचैन हुए, मक्के वाले परेशान हुए। सियाए अली के बाबा हजरत अबू तालिब के घर के दरवाजे के सामने इन्होंने अली के बाबा हजरत अबू तालिब के घर के दरवाजे पे आके दस्तक दी। लाहौर वालों अंदर से आए अली के बाप, इन्होंने कहा अबू तालिब आपकी सोचा अल्लाह के घर में चली गई है, आपको परेशानी क्यों नहीं है? हजरत अबू तालिब ने जो खूबसूरत जुमला फरमाया, जब मोहसिन रज़ा अलवी सारी जिंदगी कुर्बान कर दे अली के बाबा पे, इसी एक जुमले पे हजरत अबू तालिब मुस्कुरा के फरमाते हैं, ऐ मक्के के चाहिलो तुम्हें परेशानी किस बात की है? जाने वाली
वाली जाने, साबुदाने वाला जाने। तुम्हें परेशानी किस बात की? क्या कहने आपके उठे हुए हाथों के? हजरत अबू तालिब ने मुस्कुरा के फरमाया, मक्के के लोगों, तुम्हें परेशानी किस बात की है? जाने वाली जाने, चाहे बुलाने वाला जाने, मेजबान जाने, शाम मेहमान जाने। इन्होंने कहा नहीं, ऐसे तो नहीं चलेगा, हमें अल्लाह के घर में जाके पता करना पड़ेगा। आखिर अबू तालिब की सोचा, अल्लाह के घर में क्या कर रही है जो बंदा हैरान हो गए मेरी तरफ देख रहा है। मक्के के लोग इकट्ठे हुए, इन्होंने अल्लाह के घर के दरवाजे पे दस्तक दी, अल्लाह के घर के दरवाजे पे दस्तक दी। अंदर बैठी थी अली की माँ, आवाज़ परवरदिगार आई, उठ अली की माँ, दरवाजा खोल। बीबी ने कहा मेरे अल्लाह, घर तेरा दरवाजा मैं खोलूं, घर तेरा दरवाजा मैं खोलूं, घर तेरा दरवाजा मैं खोलूं। आवाज़ परवरदिगार आई, अली की माँ, बंदों ने पहली बार मेरे घर के दरवाजे पे दस्तक दी है, दरवाजा खोल। और इन्हें अपना अली दिखा ताकि इन्हें पता चले जब अल्लाह के घर के दरवाजे पे दस्तक दो, अंदर से चली नहीं आता, अंदर से अली आता है। कोई बंदा किसी गलत फहमी में ना रहे कि माज़अल्लाह मैंने अली को अल्लाह कह दिया। भाई अली तो वाहद है कि जिसने सजदे में झुक के बताया कि कोई अल्लाह है जिसे अली भी झुकता है। क्या कहने आप? अली आए अल्लाह के घर में। आखिरी जुमला, इसके बाद दो जुमले मुसाहिब के मिंबर की बुला के हवाले आपकी ज़हन में तमाम करने लगा। पढ़ो एक जुमला फदाइल। अली आए अल्लाह के घर में, रसूल चले अपने घर से। नबियों के सुल्तान ने अल्लाह के घर में आके अली की अम्मा से कहा, अम्मा ये अमानत मुझे दे। लाहौर के अली के नौकरों, आपको अमानत का नहीं पता? अमानत किसे कहते हैं? चलिए मैं आसान कर देता हूँ आपकी खामोशी को देखते हुए। आसफ भाई, कौन कह रहा है कि अम्मा ये अमानत मुझे दे? रमजान साहब, जिसके पास काफर आके अपनी अमानतें रखवाते थे। बोले बोले वो बंदा जिसके अंदर अली बस रहा है। क्या कहने आपकी मार्फत के? किताबें उठा के पढ़ो, जिसके पास काफर आके अपनी अमानतें रखवाते थे वो कह रहा है अम्मा ये अमानत मुझे दे, अम्मा ये अमानत मुझे दे, अम्मा ये अमानत मुझे दे। इधर अली की अम्मा ने किताबें कहती है नबियों के सुल्तान के हाथों पे वलियों के सुल्तान को रखा, नबियों के सुल्तान के हाथों पे वलियों के सुल्तान को रखा। जैसे ही नबियों के सुल्तान के हाथों पे वलियों के सुल्तान मेरे मुर्शिद अली, मेरे पीर अली, मेरे रहबर अली का आना था, नबियों के सुल्तान ने, अब जुमले मेरे नहीं, अहले सुन्नत के कौसर नियाज़ी लिखते हैं किताब सफा सदर मैज़ामन, जुमला सुन के समझ के फिर चुप करके बैठे रहो। फिर आप ज़ामन अहले सुन्नत के कौसर नियाज़ी लिखते हैं नबियों के सुल्तान ने अली को अपने हाथों पे उठा के अल्लाह के घर में खड़े हो के एक जुमला फरमाया। नबियों के सुल्तान ने फरमाया मेरे अल्लाह, मेरा दिल कर रहा है जिस तरह अली के बाप अबू तालिब ने मुझ मोहम्मद को मक्के में लोरियां दी थी, आज उसके बेटे को तेरे घर में खड़ा हो के मैं मोहम्मद लोरियां दूं, लोरियां सुनना मोहम्मद मुस्तफा की लाहौर वालों। नबियों के सुल्तान ने अली को हाथों पे उठा के लोरी देना शुरू की। चाहे लहमों का लहमी, जिस्मों का जिस्मी, दमों का दमी, बुग़्ज़ों का बुग़्ज़ी, अदुओं का अदुई, जाहिलियत तमिन्नी व अना मिन्का। तेरा खून मेरा खून है, तेरा दोस्त मेरा दोस्त है, तेरा दुश्मन मेरा दुश्मन है। इतने जुमले नबियों के सुल्तान ने कहने थे। थोड़ी ही देर के बाद जिब्राइल आए। जिब्राइल ने आगे कहा अल्लाह का हबीब, अल्लाह कह रहा है खर्चे सारे मेरे, अली सारा तेरा। अल्लाह का हबीब अल्लाह कह रहा है खर्चे सारे मेरे, अली सारा तेरा। तूने एक लोरी अली को उठा के अपनी तरफ से दी है। तूने कहा तेरा जिस्म मेरा जिस्म है, तेरा गोश्त मेरा गोश्त है, तेरा खून मेरा खून है, तेरा दोस्त मेरा दोस्त है, तेरा दुश्मन मेरा दुश्मन है। अब एक लोरी मुझे अल्लाह की तरफ से दे। अली को उठा के गए। तेरी आंखें ऐनुल्लाह है, तेरा चेहरा वजहुल्लाह है, तेरी जुबान लिसानुल्लाह है, तेरे दोस्त रज़ी अल्लाह है, तेरे दुश्मन लानतुल्लाह है।
फजाइल जैसे भी सुना, लेकिन कोशिश करना मसाइब को अपने ऊपर महसूस करके सुनना, क्योंकि मसाइब सुनने का नाम नहीं, मसाइब अपने ऊपर कैफियत तारी करने का नाम है। शाह जी इशारा करूंगा तो मौला के इल्म को ले आइएगा, ज्यादा जहमत नहीं करवाऊंगा मैं अब्बास के नौकरों जो पर्दे में मेरी माएँ बहनें बेटियां तशरीफ फरमा, जो मेरी बात की गवाही देंगी। किसी घर में किसी बहन के 5 भाई भी होना तो उन 5 भाइयों में एक भाई पे बहनों को बड़ा मान होता है। तो अली के 18 बेटों में से जिस पे सबसे ज्यादा मान था ना अली की बेटियों को, उसे अब्बास कहते हैं। जिस अब्बास के सहारे अली की बेटियां मदीने से घर से निकल पड़ी थी। जाकरीन मौला अब्बास को अली की बेटियों का बुर्का पड़ता है। बड़ा मान था अली की बेटियों को मौला अब्बास पे। चले मैं आपके रुलाने के लिए सतर पढ़ देता हूँ। आज 1400 साल के बाद, आप मेरी बात की गवाही देंगे, आज 1400 साल के बाद हमारी बहनें बेटियां अलमे अब्बास के साए तले जाके अपनी उम्मीद लेके जाती हैं। नहीं आता रोना? जो बंदा मौला अब्बास का नौकर बैठा है वो शर्म करके ना रोए, हाय करके जरूर रोना, क्योंकि आंसू आपके बस में नहीं, हाय तो आपके बस में है। किताबें कहती है, अज़ादारों मुझे बोल के बताओ, आज 1400 साल के बाद हमारी बहनें बेटी, हमारी छोटी छोटी बच्चियाँ अलमे अब्बास के साए तले जाके अपनी उम्मीद लेके जाती हैं। मुझे बोल के बताओ अज़ादारों, जिस अब्बास के अलम पे आज 1450 साल के बाद हमारी बच्चियों को इतनी आस है, अगर जुमला महसूस कर लिया ना तो घर तक बिस्तर पे भी रहोगे। जिस अब्बास के अलम पे आज 1400 साल के बाद हमारी बच्चियों को इतनी आस है, अल्लाह जाने करबला के जंगल में हुसैन की 4 साला बच्ची की कितनी आस होगी। हाय तो करना, जिसे हाथ दिया है मौला ने, हाथ सलाम है तो तुम आदमी का हाथ सीने पे आना चाहिए। वहद हस्सी है मौला अब्बास, जिसने बार बार जाने की इजाजत मांगी। आप माँ की गोद से मसाइब सुनते आ रहे हैं। जब बार बार मौला अब्बास ने हुसैन इब्ने अली से इजाजत मांगी ना, रमजान साहब हाथ बांध के जुमला पढ़ने लगा हूँ, हुसैन इब्ने अली ने फरमाया अब्बास तो मेरी फौज का सिपाही सलार है। और जब बंदा बीबी को पुरसा देने के लिए आया है, शर्म करके ना रोना, हाथ सलामत है तो सीने पे आना चाहिए। अब्बास को मौला हुसैन ने फरमाया अब्बास तो मेरी बहनों का मान है, अब्बास तो मेरी फौज का सिपाही सलार है। किताबें कहती सखी अब्बास ने बिना तस्बीह एक मरतबा दाएं देखा लाशों के ढेर, एक मरतबा बाएं देखा लाशों के ढेर। अब्बास रो के कहते मौला अब वो फौज रही कहाँ जिसका मैं सिपाही सलार हूँ। अजरुको मिनल्लाह, अजरुको मिनल्लाह। मौला आपका पुरसा कबूल फरमाए, सैयद की ये सफेद अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। मौला अब वो फौज रही कहाँ जिसका मैं अब्बास सिपाही सलार हूँ। बार बार इजाजत मांगी। इमाम हुसैन ने कहा अच्छा अब्बास, अगर तूने जाना है तो जा फिर उसी से इजाजत ले जिसने तुझे पाला है। नहीं आता रोना लाहौर वालों आपको, जो बंदे गाजी के अलम के साए तले जाके दुआएं मांगते हैं, बच्चे मांगते हैं, सिपाही मांगते हैं। मैं गाजी की गुर्बत का जुमला पढ़ूं और आपके आंसू आ जाने चाहिए। हुसैन इब्ने अली ने फरमाया जा अब्बास फिर उसी से इजाजत ले जिसने तुझे पाला है। अज़ादारों बताओ किसने अब्बास को पाला? इसने सिर्फ अकबर नहीं पाला, इसने सिर्फ कासिम नहीं पाला, पूरी करबला जवान करके इस बीबी ने हुसैन को दी है। इस अली की आलिया बेटी ने, जिनके आंसू आगे मौला कबूल फरमाई, इस अली की आलिया बेटी ने पूरी करबला जवान करके हुसैन को दी। आए जनाब अब्बास, आगे हाथ बांधे, मंजर बनाने लगा हूं। जिसने बिस्तर पे रोना है कोशिश कर लेना 2-4 आंसू आ जाए।
اللہ جانے تیری یا میری آخری مجلس ہو، اللہ جانے اگلی مجلس سننے کو ملے یا نہ ملے۔ جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم پیدا ہی عزاداری کے لیے ہوئے ہیں، وہ بندہ شرم کر کے نہیں روئے گا۔ جو پاس کے مرید بیٹھے ہو بلا تشبیہ پاس نے ہاتھ باندھے رو کے کہنے لگے مرشد زادی مجھے جانے کی اجازت ہو۔ آپ کا پتھر کا دل تو نہیں ہے، آپ کا پتھر کا جگر تو نہیں ہے جسے رونا نہیں آیا۔ بی بی کے سامنے عباس فرماتے ہیں، عباس نے آگے کہا مرشد زادی مجھے جانے کی اجازت دو۔ اتنے جملے کہنے تھے، بی بی تڑپ کے رو کے کہتی ہے عباس قد صدقت امیر المومنین، میرے پاپا نے سچ فرمایا تھا۔ عباس نے رو کے کہا مرشد زادی آپ کے پاپا نے کیا فرمایا تھا؟ بی بی فرماتی عباس ایک وقت تھا تو بڑا چھوٹا تھا، میرے پاپا میرے سر کی بجائے میری کلائیاں چوم رہے تھے، رو رو کے کہہ رہے تھے بیٹا ایک وقت آئے گا تیرے سر پہ چادر نہیں ہوگی، تیرے ہاتھوں میں رسیاں ہوگی۔ عباس کے نوکرے بی بی فرماتی عباس میں تجھے دیکھتی رہی، رو رو کے کہتی رہی جس کا عباس جیسا ویر ہو اس کے ہاتھوں میں رسیاں کون لا سکتا ہے، اس کے سر سے چادر کون چھین سکتا ہے۔ اجر من اللہ۔ آخری جملہ، جو بندے بی بی کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہو، کتابیں کہتی ہو گئے تیار۔ جناب عباس جیسے تیار ہوئے، حسین ابن علی نے فرمایا 15 رمضان۔ اب جو بندے ماں کی گود سے مجلسوں میں آتے ہیں، حسین کے ماتمی بیٹھے ہیں، اگلی سطر پہ شرم کر کے نہ رونا۔ جو بندے بی بی کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہو، حسین کی آوازیں 15 رمضان، مکے کی دھرتی، عباس کی ضمانت کس نے دی تھی؟ ہائے تو آپ کے بس میں نہ لاہور والوں، آنسو آپ کے بس میں نہیں۔ اتنے جملے رمضان سب کہنے تھے۔ علی کی عالیہ بیٹی آگے بڑھی، آگے بڑھ کے کہتی بھیا حسین عباس کی ضمانت میں نے دی تھی۔ حسین نے رو کے کہا عباس کی جانے کی تیاری دے۔ جو ماں کی گود سے مجلسوں میں آ رہے ہیں، عباس کی جانے کی تیاری دے۔ جتنا آپ سن سکے میں اتنا ہی پڑھوں گا، کہیں کوئی ماتمی مر نہ جائے۔ حوصلے سے اگر برداشت کر سکو تو میں اگلی سطر پڑھوں گا، ورنہ یہیں پہ مولا کے علم کو لے آنا۔ عزاداروں کتابیں کہتی علی کی عالیہ بیٹی، علی کی ام المصائب بیٹی، علی کی پردہ دار بیٹی آگے بڑھی، رو کے کہتی بھیا حسین عباس کی ضمانت میں نے دی تھی۔ حسین کے سامنے اتنے جملے کہنے تھے، بی بی رو کے کہتی ہے بھیا حسین آپ جیسے حکم فرمائیں گے میرا عباس ویسے کرے گا۔ جیسے ہی عباس کو تیار حسین نے دیکھا، حسین نے رو کے کہا عباس اپنے سر سے خود اٹھا۔ اور جو بندہ بی بی کو پرسہ دینے کے لیے آیا ہے، جو حلقے کا ماتمی بیٹھا ہے، سر اٹھانا علی کی عزت کی قسم ہے۔ جو حلقے کا ماتمی بیٹھا ہے، حسین نے فرمایا عباس اپنے سر سے خود اتار۔ عباس نے خود اتارا۔ اب آپ کا پتھر کا جگر تو نہیں، جو مومن بیٹھے ہو، جو عزادار بیٹھے ہو، اگر جملہ پہنچا پایا بستر میں بھی رو گئے۔ عباس کو حسین نے کہا عباس اب یہ زرہ بھی مجھے دے دے، اب یہ زرہ بھی اتار۔ عزاداروں زرہ لوہے کی ایک جیکٹ ہوتی ہے جو جنگ میں سپاہی پہنتا ہے، جیسے تلوار کا وار آئے زرہ روکتی ہے، نیزہ آئے زرہ روکتی ہے، پرچی آئے زرہ روکتی ہے۔ آپ کا پتھر کا جگر تو نہیں۔ عباس کو حسین نے کہا عباس یہ زرہ مجھے دے دے۔ عباس نے زرہ اتاری، حسین کے قدموں پہ رکھی، حسین نے چہرے کا رخ پھیرا، حسین نے رو کے کہا عباس اب یہ تلوار بھی مجھے دے دے۔ حسین نے کہا عباس اب یہ تلوار بھی مجھے دے دے۔ تلوار کا نام آنا تھا۔ عباس رو کے کہتے مولا جنگ میں سپاہی کے پاس تلوار ہو، سامنے والی فوج پہ روب رہتا ہے۔ اتنے جملے کہنے تھے، حسین نے تڑپ کے رو کے کہا عباس خود بھی لے جا، عباس زرہ بھی لے جا، عباس تلوار بھی لے جا، لیکن یہ سوچ کے جنگ کرنا جتنے زخم تو نے شامیوں کو دینے ہیں بدلے تو میری بہنوں نے دینے ہیں، بدلے میری بیٹیوں نے دینے ہیں۔
बैठी माओ बहनों के लिए सदर पढ़ने लगा हूँ। जिस बंदे की आंख ने अभी भी वजू नहीं ना किया उसके लिए सदर पढ़ने लगा हूँ। आखिरी वक्त हुसैन इब्न अली सीने जुल्जना पे, हुसैन ने दाएं देखा, मंजर बनाना करबला का अपनी अपनी आंखों में। अल्लाह जाने वो कैसा मंजर होगा जब 9 लाख मारने वाले होंगे। अल्लाह जाने तो किस इंतजार में बैठा, मसाइब तो हो गया ना। 9 लाख मारने वाले होंगे, अकेला अली का लाल हुसैन करबला के जंगल में तीर खाने वाला रह गया होगा। हुसैन ने एक बार दाएं देखा, हुसैन ने बाएं देखा। हुसैन तड़प के फरमाते हैं, कहाँ गए मेरे शेर जो मुझे सवार करवाते थे, इतने जुमले कहने थे। शक्ल खैमे का पर्दा उठा, एक काले पुरखे वाली बीबी हुसैन के सुलझना के करीब आई, रो के कहती है, आ करबला का गरीब, तुझे मैं सवार करवाती हूँ। हुसैन की आवाज़ इतने मुश्किल वक्त में, कौन है जो मुझे सवार करवाने आई है? बीबी रो के कहती, मौला मैं अब्बास की बहन हूँ, कल रात गाजी मेरे खैमे में आया था, सासू जना भी लेके आया था, कभी सीन रखता था कभी उतारता था। बहनों ने पूछा, भैया अब्बास आप हमें क्यों बता रहे हैं, सुलझना को कैसे तैयार करते हैं? अब्बास की आवाज़ आई, बहनों कल मेरे मौला ने अकेले रह जाना है, तू गाजी बन के हुसैन को सवार करवाना। मौला में अब्बास की बहन हो, मौला में अलमोले की बहन, बाद में अब्बास, बाद में हुसैन।